था, जैसे सरकार को उठाया दोनों तरफ दूध आ गया। जो ऊँट ही नहीं चल सकती थी वो सबसे आगे जा रही थी। जब आप हजरत दाई हलीमा, जब आप 5 साल तक वहां बच्चों को पाला जाता था दूर दराज इलाकों में, क्यों कि वहां जब अबरहा ने हमला किया था, ऊंट वालों ने, हाथी वालों ने जब हमला किया था, वहां चेचक और खसरे की बीमारियां आ गई थी मक्का में। इसलिए वहां दूसरे लोग, तजारती मरकज होने की वजह से वहां दूसरी जबानें इंक्लूड हो गई थी। वहां असल जो कल्चर था, जो लिसान, फसीह लिसान जो थे लोग, वो अपने बच्चों को असली अरबी सिखाने के लिए बाहर भेजा करते थे, ताकि वो सहरा में, दूर दराज इलाकों में साफ शफाफ आबो हवा में सही अरबी सीख कर वापस आए, फसीह और लिसान बने। तो हजरत दाई हलीमा जब काबा के करीब आती हैं, हजर अस्वद को बोसा दिलवाने लगती हैं, हजर अस्वद काबातुल्लाह से बाहर निकल आता है और सरकार तो आलम का बोसा लेता है। हजरत अली पैदा होते हैं, आंख ही नहीं खोलते उस वक्त तक जब तक सरकार सामने नहीं आते। लोग समझते हैं कि नाबीना है, इनकी आंखें नहीं है। जब सरकार उठाते हैं, आंखें खोलते हैं, कहते हैं मोहम्मद रसूलुल्लाह। ये हाल है गुलामों का कि सैयदना बिलाल को तपती रेत पर घसीटा जाता है, पत्थर सीने पर रखे जाते हैं, आग में झुलसाया जाता है, जुबान पर अंगारे रखे जाते हैं। वो मोहम्मद मोहम्मद करें दे गुजर गई, आहद नाल अहमद मिले दे गुजर गई। हेके बाबा फरीद ने आख्या, हेके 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 जेड़ा हेक को डू कर जाने, ख्वाजा गुलाम फरीद कोट मिठन वाली सरकार। हेके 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 जेड़ा हेक को डू कर जाने, काफिर के मुशरिक है। क़यामत वाले दिन भी ऐसे होगा, कुर्सी एक होगी। ये तो पता है मकाम महमूद की कुर्सी होगी, अल्लाह की कुर्सी होगी ना। अल्लाह तो नहीं बैठा होगा, अल्लाह को तो बैठने से पाक है। अगर कुर्सी में बैठे तो कुर्सी बड़ी होगी, अल्लाह छोटा हो गया। कहीं फिक्स हो गया तो अल्लाह तो छोटा हो गया, कुर्सी बड़ी होगी। तो कुर्सी खुदा की होगी, सदारत मेरे मुस्तफा की होगी। कुर्सी खुदा की होगी और खुदा की इज्जत की कसम। फकत इतना सबब है इन अकादे बज़्म माशर का कि उनकी शान महबूबी दिखाई जाने वाली है। फकत अल्लाह ने अल्लाह के नबी के दुश्मनों को दिखाना है और दोस्तों को भी अल्लाह के नबी की शान दिखानी है। अल्लाह ने कि आओ देखो, जो मेरे महबूब करीम के जो गुलाम थे, आज मेरे महबूब की शान देखें। और वो जो दुश्मन थे, जिन्होंने तकलीफें दी थी, जिन्होंने अजियत दी थी, आज वो भी अपना हशर देख लें कि किसको झुटलाया था, किस महबूब से बेवफाई की थी। तो ये महीना जो है सरकार से वफा करने का महीना है। ये महीना घर घर झंडियां लगाने का महीना है, ये घर घर चिरागा करने का महीना है, ये घर घर महफिल सजाने का महीना है। ये अपने आप को कभी रोजे रखें मियाँ, कभी नमाजें पढ़ें, कभी दुरूद और सलाम भेजें, कभी जिक्र अज़कार करें। जो जो नेकियां तू भेजेगा, रब तेरी कई गुना ज्यादा महफूज रखेगा। और ये जो हम तुम्हें जिक्र देते हैं, ये जिक्र फरिश्ते भी नहीं लिखते, ये भी बता दूं मैं आपको। क्या तू नेकियां करता है, तेरी नेकियां लिखी जाती हैं। इधर भी फरिश्ता बैठा है, इधर भी। जो हम तुझे जिक्र देते हैं, ये फरिश्ते नहीं लिखते, ये रब के पास महफूज होता है। ये जिक्र रब के पास महफूज होता है। जब क़यामत वाले दिन तेरी नेकियां तोली जाएंगी, जब तेरी नेकियां कम हो रही होंगी, तो रब फरमाएगा सोने ठहर जाओ, किधर है इसकी वो नेकियां लेकर आओ। अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल कुलूब, कि दिलों का सुकून अल्लाह की याद में है। फज़कुरूनी अज़कुरुकुम, तुम मेरा जिक्र करो, मैं तुम्हारा जिक्र करूंगा। जो जो ये मेरा जिक्र करता रहा है, मैंने इसका जिक्र अपने पास महफूज कर लिया। वज़कुरु इस्मा रब्बिक, अपने रब का नाम जपा कर, अपने रब का नाम जपता रहा कर। हम फकत क्या कहते हैं मियाँ, उससे बड़ा हसीन कोई नहीं है, उससे बड़ा मालिक कोई नहीं है। मालिक और मौला वही है, वही राज़िक है, वही खालिक है। उसी का नाम लिया करो मियाँ। उसके सामने जो पेश होना है, उसके सामने पेश होना कि नहीं, मैंने तो होना है। किसी ने ना होना हो तो हाथ खड़ा करे, होना है ना सामने, तो क्या मुंह दिखाएंगे। तो शायर आशिक लोग क्या कहते हैं, तू जिंदा है वल्लाह, तू जिंदा है वल्लाह, मेरे चश्मे आलम से छुप जाने वाले। हमें नजर
नजर नहीं आते ना, हमारी इन आंखों के इस काबिल नहीं है ना हम। और सरकार से वो हजरत इमाम अहमद रज़ा खान बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह आया है, मैं मुजरिम हूँ आका मुझे साथ ले लो कि रस्ते में है जा बजा थाने वाले। आज नबी पाक की गुलामी में आ जाओ, रास्ते में बड़े बड़े थाने हैं, मुल्कुल मौत भी थाना, कब्र भी थाना, क़यामत वाले दिन हशर, नामा अमाल, सब रुकावटें हैं। थाना किसको कहते हैं? जो चेक एंड बैलेंस करे, मियां तेरे पल्ले के कौन है तुम। अब अगर वहां यहूदियों जैसी आते होंगी, ईसाइयों जैसी आते होंगी, काफरों जैसी आते होंगे तो पकड़े जाएंगे, फास्कों जैसी, गुनाहगारों जैसी, बदकारों जैसी। अगर नेकोकारों जैसी होगी, शनाख्ती कार्ड, ये शनाख्ती कार्ड है, सच्ची बात है, शनाख्ती कार्ड तेरे मुंह दे उसी, सारे कैसे ना यार, गिर पड़ के यहाँ पहुंचा, मर मर के इसे पाया, छूटे ना इलाही अब संगे दरे जाना। तो मेरे जान, जिसका एक साहबी का एक बाल था सर, एक बाल टूट गया या गिर गया या काट दिया, सरकार उस एक बाल के लिए खड़े हो जाया करते थे, वो तेल लगा लगा के उसकी भी हिफाजत करता। वो गिर गया कहीं बाल, सरकार की बारगाह में आया, सरकार ने चेहरा इधर कर लिया, फिर वो इधर आया, हुजूर क्या गलती हो गई है, आपने चेहरा इधर कर लिया, फिर इधर आया, तीसरी दफा आपने चेहरा इधर किया, आपने फरमाया ये तूने क्या किया है, तेरे इस एक बाल से फरिश्ते खेला करते थे। किसी अल्लाह के वली, किसी नबी, किसी पीर फकीर गौस कुतुब अब्दाल ने ये सुन्नत नहीं छोड़ी मियां, और छोटी छोटी दाढ़ियों का कोई सवाब नहीं होता, ये मैं तो अंदाज दे। मजदूब का मामला और है, गौस कुतुब अब्दाल बड़े मकाम वालों का मामला और है, तेरा मेरा मामला जो है भाई एक मुठ दाढ़ी रखनी पैसी, ये सरकार की अदा है, ये वो सुन्नत है जो तेरे साथ कब्र में जाएगी, बाकी हर शे सब ने उतार लेनी है तुझसे। ये वो सुन्नत है, तू सोया होता है और तेरी इस दाढ़ी का सवाब तुझे मिल रहा है उससे। तू काबे का खिलाफ पकड़ के खड़ा है और तू दाढ़ी मुंडी हुई है, तुझे गुनाह हो रहा है वहां पे। हालांकि काबे में बंदा जाता है गुनाह बख्शवाने के लिए, लेकिन वहां भी बंदा गुनाहगार हो रहा होता है। क्यों? कि भाई तू फासिक और फाजिर है, मुसलसल एक ऐसे जुर्म में मुब्तला है जो सरकार ने 70 दफा, यानी एक बाप अफसर एक दफा भी बात कहे दूसरी बात हम टालते नहीं है, और तेरे नबी ने 70 से ज्यादा दफा हदीसें हैं कि दाढ़ी को माफ करो, मुझे पस्त से पस्त रखो। तो यार तू मुझे ना ये करना कि ये तो यहूदियों की, ईसाइयों की सेवा है, इसे कम से कम रखने का हुक्म है। एक ईसाई दाढ़ी मोड़ कर आया तो सरकार ने फरमाया ये क्या यहूदियों जैसी शक्ल बनाई हुई है। ईसाई आया, ईसाई से कह रहे हैं ये क्या यहूदी जैसी शक्ल बनाई। मियां ये ताज है तेरा, ये तेरी शनाख्ती अलामत है, ये ज़वाहिर इस्लाम है, ये इस्लाम की निशानी है, ये निशानी है, इसको जाया मत कर। तू कहता है गुलाम है, रसूल के गुलाम है। गुलामी रसूल में किस किस को मौत कबूल है? गुलामी रसूल में तुझे मौत कबूल है, तुझे दाढ़ी कबूल नहीं है। तुझे मौत कबूल है, तुझे 5 वक्त नमाज बाजमात कबूल नहीं है। या तो ये दावे झूठे छोड़ दे, या वो नारा लगाना छोड़ दे कि गुलाम है, रसूल के गुलाम है। गुलामी रसूल में मौत भी कबूल है। अगर तुझे मौत कबूल है तो आज तौबा करके उठ यहाँ से, इंशाअल्लाह ताला नबी पाक की हर अदा को अपनाने की कोशिश करूंगा। हम सख्ती नहीं करते, इतनी सख्ती है मियां, कोशिश करूंगा, इरादा तो कर। दुआ है अल्लाह ताला अपनी बारगाह में ये टूटे फूटे अल्फाज को मंजूर फरमाए। महफिल में आओ, कोई शख्स खाली नहीं जाता महफिल से। दुआ, हर दुआ कबूल होती है। एक वो होती है जो तेरी आने वाली तमाम मुश्किलात, परेशानियां, आफात, बलियात रद्द हो जाती हैं, रब उससे तुझे बचा लेता है, समझो तेरी दुआ कबूल होगी। एक वो कि रब ताला तेरे अपने पास तेरे उस सवाब, दुआओं का सवाब महफूज कर लेता है। एक वो जो तेरी दुआ मनवान वैसे मिनवान कबूल कर लेता है। तो इस फकीर के साथ दोस्ती कर लो, गुर सिखा देंगे बादशाही के। हम फकीरों से दोस्ती कर लो, गुर सिखा देंगे बादशाही के। दुआ है अल्लाह ताला अपनी बारगाह में टूटे फूटे अल्फाज को मंजूर फरमाए। ठीक है, एक नात शरीफ पढ़े और बस उसके बाद फिर जाना। कोई है सुनिया? पढ़ो सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल, सलात का जवाब भी चल जाएगा। सल्लल्लाहु अलैहि या हबीबल्लाह,
पुकारो या रसूल अल्लाह, पुकारो या हबीब अल्लाह, मेरे साथी भी आ रहे हैं। इसको रखिए बाहर, मैं शरीफ जोर लगाता हूँ, थोड़ा सा कुछ पढ़ता हूँ ताकि आगे जाता है। क्या लगाएंगे? सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैहि या हबीब अल्लाह। दिला दे सौदे के तेने असाए के यार दिखाते, दिला दे सौदे के तेने असाए के यार दिखाते। ज़माना सारा चढ़ आए, ज़माना सारा चढ़ आए, असाए के यार दिखाते। ज़माना सारा चढ़ आए, असाए के यार दिखाते। मिले मुर्शिद, मिले मुर्शिद ते मिल जाना मोहम्मद कमले वाला है। मिले मुर्शिद, मिले मुर्शिद ते मिल जाना मोहम्मद कमले वाला है। ज़ुबां मेरे दया तेरा तेरे इज़हार दिखाते। ज़ुबां मेरी दया तेरा तेरे इज़हार दिखाते। ज़माना सारा चढ़ आए, असाए के यार दिखाते। किसे आशिक तो पूछ आए, तेनू सड़िया की लबदाए। कवे आशिक कवे आशिक कवे आशिक सड़ना, कवे आशिक सड़ना तेरे दीदार दिखाते। कवे आशिक सड़ना तेरे दीदार दिखाते। ज़माना सारा चढ़ आए, असाए के यार दिखाते। ज़माना सारा चढ़ आए, असाए के यार दिखाते। ज़माना सारा चढ़ आए, असाए के यार दिखाते। मिले मुर्शिद ते मिल जाता मोहम्मद कमले वाला है। मिले मुर्शिद, मिले मुर्शिद, मिले मुर्शिद ते मिल जाता मोहम्मद कमले वाला है। ज़ुबां मेरे बयां तेरा तेरे इज़हार दिखाते। ज़माना सारा चढ़ आए, असाए के यार दिखाते। ज़माना सारा चढ़ आए, असाए के यार दिखाते। मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम, शमाए बद में हिदायत पे लाखों सलाम, शमाए बद में हिदायत पे लाखों सलाम। सोहाने बड़े चमकाते बाबा चाँद, सोहाने बड़े चमकाते बाबा चाँद। उसने अफरोज़े साथ पे लाखों सलाम। मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम, शमाए बद में हिदायत पे लाखों सलाम। चेहराए मुस्तफा असर कुरान है, चेहराए मुस्तफा
یا اللہ یہ محفل پاک اپنے اپنے حبیب دی بارگاہ وچ قبول منظور فرما. یا اللہ جتنے ساتھی آئے نے سب دا آنا اس محفل پاک وچ قبول منظور فرما. سب دی تمام جائز دلی حاجات پوری فرما. یا اللہ اس محفل پاک وچ جتنے ساتھی بھی آئے نے سرفراز صاحب آئے نے سرفراز احمد اعجاز صاحب آئے نے میرے پیر بھائی جناب پیر طریقت صوفی زہیب صاحب آئے نے. یا اللہ انہاں دا آنا میرے سرکار دی بارگاہ وچ قبول منظور فرما اور میرے واسطے باعث سے برکت بنا. یا اللہ جتنے ساتھی جو جو مراداں جو امیداں لے کے میرے عزیز و اقربا بھی آنے جنہیں ساتھی اس عجز نال جڑے نے جنہوں نے ذکر واسطے نال ذکر لیا ہے یا دست بیعت ہوئے نے. یا اللہ میرے مرشد پاک دا فیض انہوں نے عطا فرما. یا اللہ ٹھیکیدار صاحب آئے نے سرفراز صاحب آئے نے رانا صاحب آئے نے مقصود صاحب اختر صاحب جتنے بھی ساتھی حاجی عبدالقیوم صاحب صوفی برار صاحب ساڈے ساتھی نے صدیق صاحب نے دیگر جتنے صاحبان جنہوں نے نام اس ٹائم یعنی لئیے تو کافی ٹائم لگ سی حافظ صاحب نے شبیر صاحب نے. یا اللہ انہیں دانا اپنی بارگاہ چکا انہیں دے گھرہ دے اپنا برکات دا نزول عطا فرما کرم فرما رحم فرما صلی اللہ علیہ وسلم. مصافہ کر لو پھر اس تو بعد ختم ہو سی. ٹھیک ہے نا جی قطار بنا لیا کرو جلدی مل لیا اللہ علیکہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب کدی ہونیاں نے سنگتا پیرائیاں چنگیاں سنگتا پیرائیاں چنگیاں میرے نبی دیاں سب تقدیاں چنگیاں میرے حق دیاں سب تقدیاں چنگیاں کدی ہونیاں نے سنگتا پیرائیاں چنگیاں کدی ہونیاں نے سنگتا پیرائیاں چنگیاں میرے حق دیاں سب تقدیاں چنگیاں میرے نبی دیاں سب غلام ہوندے نے ساری دنیا امام ہوندے لائیاں چنگیاں جو لائیاں لائیاں چنگیاں میرے سب تو گدیاں چنگیاں میرے نبی دیاں سب تو گدیاں چنگیاں میرے گدیاں چنگیاں میرے نبی دیاں سب تو گدیاں چنگیاں میرے حق دیاں سب تو گدیاں چنگیاں جڑے بھی حضور دے بیمار ہوندے نے ساری دنیا تو آوازار ہوندے نے لگے دے لگے دے وی چنگیاں لگے دے میرے نبی دیاں چنگیاں میرے حق دیاں سب تو گدیاں چنگیاں لگے دے لگے دے چنگیاں میرے نبی دیاں سب تو گدیاں چنگیاں میرے نبی دیاں سب تو گدیاں میرے پیر دی ملاقات ہوگی خیر ہوے پاویں کرو میرے پیر ہر دم ہے میرے پیر دی ہر دم ہے پاویں کرو میرے پیر دی ہر دم ہے میرے پیر دی ہر دم ہے سبھی جا سبھی ہر دم ہے پاویں کرو میرے پیر دی ہر دم ہے میرے پیر دی ہر دم ہے پاویں لکھ کرو ردا ہے میرے پیر دی ہر دم ہے میرے پیر دی ہر دم ہے پاویں لکھ کرو ردا ہے میرے پیر دی ہر دم ہے
ساری مدد صاحب سے مستی ہے میں چھوڑنا شباب ہوگا کام سے کو پیسے بھی بڑے آگے شباب ہوگا جواب ہوگا سبھی کے لیے مصطفیٰ کا جواب ہوگا جواب ہوگے جواب ہوگے سبھی کے لیے مصطفیٰ کا جواب ہوگا جو تیرا نکلے جو ظلم بکھیرے قرآن ہوگی جو تیرا نکلے جو تیرا نکلے جذبے ہوگی جو ظلم بکھیرے قرآن ہوگی ایسے ظلم نہ ایسا چہرہ نہ یوگی شباب ہوگے سبھی کے لے کے مصطفیٰ کا جواب ہوگا گرے ہے قبر حسین کا سر کہاں ہے ڈھونڈو ہے کتنے لاشیں ہے کتنے لاشیں گرے ہے قبر حسین کا سر کہاں ہے ڈھونڈو ایک جان آواز لے آؤ نا ایسے پہلے أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم عليه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب القرز وقنا عذاب المرض وقنا عذاب الميزان. یا الہی یہ جو محفل میلاد منائی گئی، یا اللہ یہ جو محفل نعت سجائی گئی، یہ جو بیان ہوا، لنگر کا اہتمام ہوا، درود و سلام پڑھا گیا، اور میرے محترم ساتھی اور میرے پیر بھائی تشریف فرما ہوئے، یا اللہ یہ سب نبی پاک صاحب الولاق صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیتاً تحفتاً عقیدتاً نذرانتاً پیش کرتے ہیں، میرے مولا قبول فرما. نبی پاک صاحب الولاق کے وسیلہ جمیلہ سے تمام انبیاء کرام حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک تمام خلفائے راشدین صحابہ کرام، آپ کے شہزادے اہل بیت عظام، آپ کی شہزادیاں، آپ کے ازواج مطہرات اور آپ کے پیارے پیارے والدین کریمین کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں. قبول. یا اللہ جس لکڑی کو میرے آقا نے چھوا وہ بھی جنتی ہے، جس بندے کو میرے آقا نے چھوا وہ بھی جنتی ہے، اور جس کے پیٹ میں 9 ماہ آپ نے قیام فرمایا وہ والدہ اور والدین کیسے جنتی نہیں ہوں گے. یا اللہ آپ کے والدین کریمین کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں. یا اللہ قبول منظور فرما. تمام تابعین، تبا تابعین، غوث کتب ابدال، تمام مشایخ نقشبندیہ، چشتیہ، قادریہ، سہروردیہ، ویسیہ، کلندریہ، شاذلیہ، تاریہ، سیفیہ، گولڈویہ، میرویہ، سب کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں. بالخصوص محبوب سبحانی کتب ربانی شہباز لامکانی حضرت شیخ سیدنا عبد القادر جیلانی الحسنی والحسینی البغدادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں. یا اللہ اس محفل پاک کا ثواب خواجہ غریب نواز حضرت معین الدین چشتی اجمیری رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں. یا اللہ اس محفل پاک کا ثواب حضرت شہاب الدین سہروردی، حضرت مجدد الفسانی، حضرت شاہ نقشبند، حضرت پیر ارسی مبارک سیف الرحمان صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں. یا الہی تمام مسلمین، مسلمات، مومنین، مومنات، بوڑھے، بچے، عورتیں جو اس دنیا سے چلے گئے ہیں، یا اللہ ان سب کی روحوں کو پیش کرتے قبول فرما. سب کی بخشش فرما، سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما. یا الہی بیماروں کو شفا عطا فرما، تنگ دستوں کی تنگ دستی دور فرما، بے اولادوں کو اولاد نرینہ عطا فرما. یا الہی مقروضوں کو غیب سے قرض عطا فرما، بے روزگاروں کو روزگار عطا فرما. یا اللہ جو جائز دلی حاجات ساتھی دلوں میں لے کر بیٹھے ہیں میرے مولا، سب کی حاجات پوری فرما، سب کی مرادیں پوری فرما. ہم بھی کیا یاد کریں کہ کس سخی سے واسطہ پڑا ہے میرے مولا. یا تیرے علاوہ کوئی مالک ہو، سخی ہو تو اس کا در بتا. جب تیرے علاوہ کوئی دینے والا نہیں، یا اللہ ہماری جھولیاں بھر دے، یا اللہ ہماری خالی جھولیاں بھر دے. یا اللہ یہ ٹھیکیدار صاحب آئے، یا اللہ سرفراز احمد اجاز صاحب، جتنے ساتھیوں کو اس عاجز بندے نے یا اللہ دعاؤں کے لیے یہاں بلایا، یا اللہ ان سب کی تمام دعائیں قبول فرما، ان سب کی تمام جائز دلی حاجات پوری فرما. یا اللہ سرکار دو عالم کی عشق اور محبت نصیب فرما، اپنے اپنے مرشد سے وفا کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ سرکار دو عالم کے روضہ پاک کا دیدار نصیب فرما. یا اللہ آپ کے چہرہ انور کا دیدار نصیب فرما. یا اللہ اس نے بھی مدینہ دیکھ لیا، اس نے بھی مدینہ دیکھ لیا. سرکار کبھی تو میں بھی کہوں ہاں میں نے بھی مدینہ دیکھ لیا. یا اللہ جتنے ساتھی یہاں بیٹھے ہیں سب کو مدینہ دکھا. یا اللہ وہ سبز سبز روزہ، وہ سنہری سنہری جالیاں تکا. یا اللہ دکھا دے وہ مکہ اور مدینہ کیسی بستی ہے جہاں دن رات میرے مولا تیری رحمت برستی ہے. یا الہی دکھا دے وہ نجف اشرف، وہ کربلائے محلہ کیسی بستی ہے جہاں دن رات میرے مولا تیری رحمت برستی ہے. یا الہی دکھا دے وہ بغداد شریف، وہ اجمیر شریف، وہ پاک پتن شریف، وہ گولڈا شریف، وہ لاہور شریف کیسی بستی ہے جہاں دن رات میرے مولا تیری رحمت برستی ہے. یا الہی جو مانگ سکے وہ سب عطا فرما، جو نہیں مانگ سکے اور ہمارے حق میں بہتر عطا فرما. یا اللہ جتنے ساتھی بیٹھے ان کے گھروں پہ اپنی برکات کا نزول عطا فرما. یا اللہ اتنی بڑی محفل، اتنی پیاری محفل یا اللہ ندیم صاحب نے، یا اللہ ندیم صاحب نے سجائی ہے. لنگر کا اہتمام ہمیشہ کرتے ہیں، اب بھی کیا ہے. یا اللہ ان کے گھر پہ اپنی برکات کا نزول عطا فرما. ان کے رزق میں، جان میں، مال میں، آبرو میں، عزت میں دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما. یا اللہ
सूफी ज़ुहैब साहब मुल्तान से तशरीफ फरमा हुए, हाजी अब्दुल कयूम साहब तशरीफ फरमा हुए, सूफी इब्राहिम साहब, या अल्लाह इनकी जान में, माल में, इज्जत में, आबरू में तरक्की अता फरमा। या अल्लाह अपने मुर्शिद से वफा करने की तौफीक अता फरमा, मुर्शिद के बेड़ा भरने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह क़यामत वाले दिन सरकार की बारगाह में शर्मसार न करना। या अल्लाह हमारे अमाल अगर बद हो तो या अल्लाह सरकार के सामने ना हमें देना। या अल्लाह सरकार के सामने हमें अमाल न देना। या अल्लाह हमें माफ कर देना। या अल्लाह तुझे हसन हुसैन की मासूम शहादत का वास्ता या अल्लाह हमारे गुनाह माफ फरमा दे। या अल्लाह तुझे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उन दंदाने मुबारक शहीद हो जाने का वास्ता या अल्लाह में माफ फरमा दे। या अल्लाह इस माह रबीउल अव्वल कहते ही पहली बाहर को है, या अल्लाह इस पहले बाहर के महीने में या अल्लाह हमसे आज तक जो खताएं हुई हैं, जितने साथी आए हैं या अल्लाह सबको माफ फरमा दे, सबकी तमाम जायज हाजात पूरी फरमा दे। या अल्लाह हमारे गुनाहों को न देख, दिन रात तेरी गुलामी तेरी सल्तनत से भागे रहते हैं, या अल्लाह में माफ फरमा। या अल्लाह तुझे मौला अली मुश्किल कुशा की शान शुजाअत का वास्ता, तुझे फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की चादर ततहीर का वास्ता, तुझे हसन और हुसैन की शान महबूबियत का वास्ता, या अल्लाह तुझे हजरत कासिम, हजरत अली अकबर जो शबीह रसूल हैं, या अल्लाह हजरत अली असगर की मासूम शहादत का वास्ता, या अल्लाह मासूम शहादत का वास्ता, उस जैसा कोई मासूम नहीं, उस मासूम शहीद का वास्ता, मासूमीन का वास्ता हम सब की झोलियां भर दे। या अल्लाह हम सब की झोलियां भर दे। या अल्लाह हमारे अमाल, हमारी नमाजें, हमारे जिक्र अज़कार इस काबिल नहीं कि तुझे मना सके। या अल्लाह अपने नबी के सदके, मौला अली के सदके, सैयदना अबू बकर सिद्दीक के सदके, जो तुझे प्यारा है उस सब के सदके या अल्लाह हमारी झोलियां भर दे, हमारी झोलियां भर दे। जिन घरों को आबाद फरमा, जिन घरों में नाचाकी है मेरे मौला, उनके घरों को आबाद फरमा। या अल्लाह इज्जत बहाल फरमा। मुसलमान जहाँ जहाँ जिल्लत और तमस्कुनत की जिंदगी गुजार रहे हैं, या अल्लाह मुसलमान जहाँ जहाँ जुल्म की चक्की में पीस रहे हैं, या अल्लाह कश्मीर के मुसलमान, अफगानिस्तान के मुसलमान, चेचीनिया के मुसलमान, बोस्निया और फलस्तीन के मुसलमान, या अल्लाह इनको आज़ादी नसीब फरमा। या अल्लाह जो उन बच्चियों की, माओं की, बहनों की या अल्लाह जो असमंदरी हो रही है, उनकी इज्जतों को पामाल किया जा रहा है, या अल्लाह हमें माफ फरमा, उन्हें आजाद फरमा। या अल्लाह उन्हें आजाद फरमा। या अल्लाह करम फरमा। मुसलमानों को, यार इस्लाम के दुश्मनों को निश्चित नाबूद फरमा। या अल्लाह पाकिस्तान के अंदरूनी बैरूनी दुश्मनों को निश्चित नाबूद फरमा। या अल्लाह निश्चित नाबूद फरमा। या अल्लाह कुर्बे क़यामत है, या अल्लाह नेकियां करने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह हमसे नाराज ना हो, या अल्लाह हमें माफ फरमा। या अल्लाह बहुत कमजोर है, बदकार है, ज़ियाकार है, गुनाहगार है, या अल्लाह डूबे हुए जिल्लत में है। जो भी है मेरे मौला तेरे महबूब की उम्मत से, अपने महबूब की इस माह मुकर्रम माह रबीउल अव्वल के सदके हमें माफ फरमा, हमारी झोलियां भर दे। जो जो इस महफिल में शरीक है, ये पर्दे में बैठकर माएँ बहनें बच्चियां, या अल्लाह जो महफिल में शरीक है सबके ऊपर अपना करम फरमा। या अल्लाह मेरे पीर भाई आए हैं, मेरे मुर्शिद पाक की इज्जत में, जान में, हाल आबरू में दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की अता फरमा। या अल्लाह उनके आस्थाने को आबाद और शाद फरमा। या अल्लाह उनके मुर्शिद की खैर फरमा, आगे उनके मुर्शिद की खैर फरमा। या अल्लाह सबको अपने अपने मुर्शिद से वफा करने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह करम फरमाना। मेरे अजीज व अकरबा भी इस महफिल में शरीक है, या अल्लाह उनके घरों पे अपना करम फरमा। जो जो साथी दूर दराज से आए हैं, या अल्लाह अगर मैं इनसे नेकी की दावत दूं, इन्हें कबूल करने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह अगर मैं बुराई का हुक्म करूं तो बिल्कुल ना मानने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह नबी पाक का इश्क अता फरमा, सरकार दो आलम का दीदार नसीब फरमा, मरते वक्त नबी पाक का कलमा नसीब फरमा। या अल्लाह कब्र में सरकार दो आलम का दीदार और पहचान नसीब फरमा। या अल्लाह वो थोड़ा थोड़ा मुखड़ा, या अल्लाह जब हमें दिखा दो, हमें पहचान हो, हम उसे ना भूले। या अल्लाह सरकार दो आलम हमसे मुंह ना फेरे। या अल्लाह हमारी कोई भी आदत सरकार दो आलम को ना पसंद ना हो। या अल्लाह हमें ऐसा बना दे कि तुझे और तेरे हबीब को पसंद आ जाए। या अल्लाह अपने मुर्शिद को पसंद आ जाए। या अल्लाह ये महफिल अपनी बारगाह में कबूल फरमा। या अल्लाह है तो रबीउल अव्वल खुशी की महफिल, या अल्लाह लेकिन हमारे आमाल इस काबिल नहीं है। या अल्लाह में माफ फरमा, करम फरमा, रहम फरमा। या अल्लाह कब्र में नबी पाक की पहचान नसीब फरमा, क़यामत वाले दिन आपकी शफाअत नसीब फरमा। या अल्लाह नाम हमाल दाएं हाथ में थमा,
یا اللہ دوزخ کی سختیوں سے، یوم حشر کی سختیوں سے، قبر کے عذاب سے ہمیں محفوظ فرما یا اللہ، جنت میں نبی پاک کا پڑوس اور غلامی نصیب فرما، آپ کی سنگت میں یا اللہ اسی طرح بیٹھ کر آپ کو نعتیں سنایا کر یا اللہ ہمیں معاف فرما، کرم فرما، رحم فرما یا اللہ۔ مظہر صاحب، مقصود صاحب، دیگر جتنے صاحبان بچوں کے نام، جو ذیشان صاحب آئے اور قمر صاحب، دیگر جو بچے آئے ہیں، یہ شہزاد صاحب ہے یا اللہ، دیگر جتنے ساتھی ہیں ان کے گھروں کا آباد فرما، بزرگ کھڑے ہیں یا اللہ، ان بزرگ کی سفیدی کا واسطہ تجھے داڑھی، جو سفید بزرگ بیٹھے ہیں ان کی سفید داڑھی کا واسطہ یا اللہ، ان کے وسیلے سے ہماری بخشش فرما، ہمارے گناہ معاف فرما یا اللہ، تجھے معصوم بچوں کی معصومیت کا واسطہ یا اللہ ہماری دعائیں قبول فرما، رزق حلال عطا فرما تاکہ ہماری دعاؤں میں اثر ہو یا اللہ، کرم فرما، رحم فرما، الہی انت مقصودنا ورداک مطلوبنا، آتنا محبت ذاتک معرفت صفاتک، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ ونور عرشہ وزینت فرشہ وقاسم رزقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔